अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल डेली जोक्स में आप सबको खुश आमदीद। शौहर पौधों को पानी दे रहा था कि बीवी ने कहा, मैंने तुम्हारे मोबाइल में कुछ देखा है। पौधों को पानी देने के बाद अंदर आओ, कुछ बात करनी है। अब वो 2 दिन से शौहर पौधों को पानी ही दे रहा है। दुल्हन को ले जाते हुए रास्ते में दुल्हे ने कहा कि अब तो आप घर से 5 किलोमीटर दूर निकल गई हो, अब क्यों रो रही हो? दुल्हन रोते हुए बोली, मैं खिड़की के पास बैठूंगी। जैसे ही बेटा कॉलेज की तालीम मुकम्मल करके घर लौटा है तो बाप पूछता है, बेटा तुमने अपनी 3 साल की कॉलेज लाइफ में सबसे मुश्किल चीज़ क्या सीखी है? बेटा, बस की छत पर बैठकर तेज हवा में एक माचिस की तीली से 3 सिगरेट जलाना। उस्ताद पप्पू से, पप्पू बता, अस्पताल में प्लस का निशान का क्या मतलब होता है? पप्पू बोला, जो खड़ा है वो डॉक्टर है और जो सेंटर में लेटा है वो मरीज है। बीवी शौहर के साथ बाजार में जा रही थी कि अचानक बीवी ने एक बोर्ड देखा, बनारसी साड़ी 10 रुपये, कॉटन सूट 12 रुपये, 3 पीस 10 रुपये, इसी तरह के बेशुमार रेट्स लगे हुए थे। बीवी खुश होते हुए शौहर से, मुझे 500 रुपये दे, मैं 30 सूट खरीदूंगी और एक साड़ी। शौहर बोला, मेरी माँ, ये प्रेस की दुकान है, यहाँ कपड़े इस्त्री होते हैं। पुलिस वाला औरत से, आप बहुत बहादुर हैं, आपने डाकू को बहुत मारा। औरत बोली, साहब मुझे क्या पता था कि वो बेचारा डाकू है, मैं समझी कि मेरा शौहर है जो देर से घर आया है। शौहर और बीवी में लड़ाई हो गई। लड़ाई के बाद आधा दिन दोनों चुपचाप गुजारने के बाद बीवी शौहर के पास आई और बोली, इस तरह झगड़ा करना अच्छा नहीं लगता, एक काम करते हैं, कुछ मैं समझौता करती हूँ, कुछ आप करें। शौहर ने कहा, ठीक है, मुझे क्या करना है, बोलो। बीवी ने कहा, आप मुझसे माफ़ी मांगे, मैं आपको माफ़ कर देती हूँ। बाप बेटे से, अगर तुम अच्छे नंबरों से पास हो गए तो एक कलम इनाम में दूंगा। बेटा, अच्छा, अगर अच्छे नंबरों से फेल हो गया तो? बाप गुस्से से बोला, फिर जूते। बेटा बोला, बस अब्बूजी, मुझे आपका फैसला मंजूर है क्योंकि मेरे जूते फट चुके हैं। एक बादशाह मर गया, इसके जनाजे पर लाखों का हजूम देखकर पठान बोला, अगर आज बादशाह जिंदा होता तो अपने जनाजे पर इतने ज्यादा लोग देखकर कितना खुश होता। एक दुकानदार अपने ग्राहक की शादी में गया, खाना खाया, लिफाफा दिया और चला आया। अगले दिन ग्राहक को लिफाफा खोलने पर रुपए की जगह एक हिसाब की पर्ची मिली। लिखा था, पिछला बकाया 1845 रुपये, शादी के 500 काट के बाकी बचा 1345। एक दोस्त दूसरे से कह रहा था, यार वो अपने वकील अहमद खान थे ना, वो जिनमें हर चीज की तह तक पहुंचने का शौक था। दूसरे ने चौंक कर पूछा, क्या हुआ इन्हें? पहले ने जवाब दिया, वो डूबकर मर गए। एक आदमी के सर पर कहीं कहीं बाल थे, चंद लड़के इसके पीछे आ रहे थे। इनमें से एक बोला, इन साहब ने तो सर पर घास उगा रखी है। ये सुनकर वो साहब बोले, तभी तो गधे मेरे पीछे आ रहे हैं। एक सरदार ट्रेन चला रहा था कि अचानक ट्रेन जबरदस्त झटके खाने लगी। लोग डर के मारे चीखने लगे और सरदार से पूछने लगे कि क्या हुआ। सरदार ने कहा कि पटरी पर आदमी था तो लोगों ने कहा कि एक आदमी को बचाने के लिए तुम हम सबको मारना चाहते थे, सीधा ट्रेन इस पर ही चढ़ा देते। सरदार ने जवाब दिया कि मैं इसको मारने वाला था, लेकिन वो पटरी से उतरकर खेतों में दौड़ने लगा तो मैंने भी ट्रेन खेतों में इसके पीछे दौड़ाई, मगर वो बच गया। डॉक्टर पागल से, तुम पागल कैसे हुए? पागल, मैंने एक बेवा से शादी की, इसकी जवान बेटी ने मेरे बाप से शादी की, मेरा बाप मेरा दामाद बन गया, मेरी वही बेटी मेरी माँ बन गई, इनके घर बेटी हुई तो वो मेरी बहन बन गई, और मैं इसकी नानी का शौहर था इसलिए वो मेरी नवासी हो गई, और इस तरह मेरा बेटा अपनी दादी का भाई बन गया और मैं अपने बेटे का भांजा। डॉक्टर, चल उठ जा, खोते दिया पुत्रा, मैनू भी पागल करना ही। चंद लोगों के घर एक बड़े बुजुर्ग बाबा जी आए। घर का एक फर्द बाबा जी की शान में गुस्ताखी कर बैठा।
تھوڑی دیر کے بعد گھر کے سارے افراد اندھے ہو گئے اور رو رو کر معافی مانگنے لگے۔ تب بابا جی نے جوتا اٹھایا اور سب کی چھترول کی اور کہا، "او انی ماں دیو، بتی چلی گئی ہے۔" لکھنؤ میں دو بچے لڑ رہے تھے۔ ایک نے کہا کہ اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو ہم آپ کے والد محترم کی شان میں گستاخانہ کلمات پیش کریں گے۔ دوسرا لڑکا، تو حضور پھر ہم بھی آپ کے رخسار مبارک پر ایسا تماچا بجا لائیں گے کہ گال گلاب کی مانند کھل اٹھیں گے۔ آپ بیٹے سے، تمہارا آج کا پرچہ کیسا ہوا؟ پپو، بہت اچھا ہوا، مجھے تو کچھ بھی نہیں لکھنا پڑا۔ باپ نے حیران ہو کر پوچھا، وہ کیوں؟ پپو، پرچے پر لکھا تھا، ان سوالوں پر روشنی ڈالیں۔ خوش قسمتی سے میری کرسی بالکل بلب کے نیچے تھی اور پرچہ روشن ہی رہا۔ لڑکا، تمہاری تصویر انٹرنیٹ پر لیک ہو گئی ہے۔ لڑکی، بغیر دوپٹے کے؟ لڑکا، نہیں، بغیر میک اپ کے۔ لڑکی، ہائے میں برباد ہو گئی۔ ایک دیہاتی کسی ہوٹل میں گیا اور چائے کا آرڈر دیا۔ ویٹر ایک چھوٹے سے کپ میں ذرا سی چائے لے آیا۔ اس نے ایک ہی گھونٹ میں چائے ختم کر دی اور بولا، میٹھا ٹھیک ہے، چائے لے آؤ۔ ایک سردار نے نیا کلر ٹی وی خریدا۔ گھر آ کر ٹی وی پانی میں ڈال دیا۔ بیوی نے پوچھا، یہ کیا کر دیا تم نے؟ سردار نے کہا، پاگل کی بچی، ہر چیز کو چیک کرنا پڑتا ہے۔ یہ کلر ٹی وی ہے، میں یہ چیک کر رہا ہوں، اس کا کلر تو نہیں اترتا۔ پٹھان نے ایک کنجوس سردار سے کہا، ارے کیا ہو گیا، اتنے لال پیلے کیوں ہو رہے ہو؟ سردار نے کہا، ننے نے آج نیا جوتا پہنا تھا، میں نے اس سے کہا کہ ایک کی بجائے 2 سیڑھیاں طے کر کے اوپر جانا تاکہ جوتے کا تلا کم گھسے، لیکن وہ کمبخت 2 کی بجائے 3 سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ پتلون پھٹ گئی۔ کسی نے سردار سے پوچھا، اگر آپ کی بیوی کو جن چمٹ جائیں تو آپ کیا کریں گے؟ سردار نے کہا، میں کیا کروں گا، غلطی جن کی ہوگی وہ بھگتے گا۔ مولوی صاحب نے اپنے شاگردوں کو وصیت کی کہ بیٹا، جب بھی کسی لڑکی کو دیکھو تو استغفر اللہ پڑھ لو، شیطان دور رہے گا آپ سے۔ شاگردوں کا غول جا رہا تھا نظریں جھکائے۔ راستے میں ایک کو شرارت سوجی اور بولا، استغفر اللہ۔ سب یک زبان نظریں اوپر کر کے بولے، اوئے کتھے ہی؟ چلتی ہوئی ریل گاڑی کی بجلی بند اچانک ہو گئی۔ ایک صاحب نے اٹھ کر زنجیر کھینچی تو ان کے گال پر زور کا تھپڑ مارا۔ تیسری بار بھی ایسا ہوا تو وہ ضبط کر کے سیٹ پر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد بجلی آئی تو آدمی نے پوچھا، جب میں نے زنجیر کھینچ رہا تھا تو میرے منہ پہ تھپڑ کس نے مارا؟ اگلی سیٹ پر بیٹھا ایک آدمی بولا، کمینے، تو زنجیر نہیں، میری شلوار کا ناڑا کھینچ رہا تھا۔ 3 بیوقوف مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک بیوقوف کے سامنے سے ایک شخص غلطی سے گزر گیا۔ وہ بیوقوف بولا، ارے دیکھ نہیں رہے، ہم نماز پڑھ رہے ہیں، تم سامنے سے گزر گئے ہو۔ دوسرا بیوقوف بولا، نماز میں بات نہیں کرتے۔ تیسرا بیوقوف بولا، شکر ہے میں بولا نہیں۔